बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 मार्च 2023 बरोज़ सोमवार 28 शबान बमताबी 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते होंगे तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खबरदार, खिलौनों की बैटरियां बच्चों की सेहत के लिए तबाहकुन हो सकती हैं। सऊदी अरब की स्टैंडर्ड मेट्रोलॉजी एंड क्वालिटी ऑर्गेनाइजेशन ने गोल्ड लिथियम बैटरियों के खतरात से खबरदार किया है जो बच्चों के लिए नुकसानदेह हो सकती हैं। ऐसी बैटरियां जो सिक्कों की तरह दिखाई देती हैं 3 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए मुज़र साबित हो सकती हैं। इस सिलसिले में अथॉरिटी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक आगाही वीडियो जारी की है जिसे कहीं आपका बच्चा अगला शिकार न हो का उन्वान दिया गया है। ऑर्गेनाइजेशन के सरकारी तर्जुमान इंजीनियर वॉयल दयाब ने कहा कि ये बैटरियां सेहत को नुकसान पहुंचा सकती हैं, खतरे का बायस बन सकती हैं और जानलेवा भी हो सकती हैं। उन्होंने कहा कि बैटरियां आमतौर पर खिलौनों के अंदर होती हैं और उन्हें मजबूती से बंद किया जाता है ताकि बच्चा उन तक ना पहुंच सके। उन्होंने मशवरा दिया कि तब्दील की गई बैटरियों को बच्चों की पहुंच से मुकम्मल तौर पर दूर रखें ताकि उनकी हिफाजत हो सके। इकामा और लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी, पाकिस्तान समेत 10 मुल्कों के 265 तारकीन गिरफ्तार। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने इकामा और लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 10 मुल्कों के 265 तारकीन को गिरफ्तार कर लिया। तारकीन का ताल्लुक इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, सूडान, यमन, मिस्र, नेपाल, अफगानिस्तान, एथोपिया और श्रीलंका से है। आज वेबसाइट के मुताबिक महकमा अमन ने बयान में कहा, गिरफ्तारियां दारुल हुकूमत के जनूबी मोहल्लों और गाड़ियों के जो फहस दौरी स्टेशन के आसपास आई हैं। हिरासत में लिए जाने वाले गैर मुल्कियों को कानूनी कार्रवाई के बाद मुतलका इदारे के हवाले भी कर दिया गया। इसके अलावा महकमा अमन का कहना है कि 16 दरअंदाजों को ट्रांसपोर्ट की सहूलत फ्राहम करने पर एक और मुकामी शहरी को गिरफ्तार किया गया है। दरअंदाजों में से 11 का ताल्लुक यमन, 3 का एथोपिया और 1 का सोमालिया से है। रमज़ान से पहले वो गुलाफ़े काबा की तज़यीन और मेंटेनेंस का काम मुकम्मल। सऊदी अरब में किंग अब्दुल अजीज़ किस्वा कॉम्प्लेक्स ने रमज़ान से पहले गुलाफ़े काबा की तज़यीन व आराइश और इस्लाह मरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सेक्रेटरी जो किस्वा कॉम्प्लेक्स इंजीनियर अमजद अल हाज़मी ने बताया कि हर साल रमज़ान से पहले गुलाफ़े काबा की जो तज़यीन और आराइश और मेंटेनेंस का काम किया जाता है। इसके अलावा रोज़ाना की बुनियाद पर भी सऊदी हुनरमंद गुलाफ़े काबा के एक हिस्से का हर दिन मुआयना करते हैं और जहाँ जो कमी नज़र आती है उसे दूर करने का एहतमाम करते हैं। अगर गुलाफ़े काबा में कहीं कोई झोल आ जाता है तो उसे फौरी तौर पर निपटा देते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को रमज़ान का चांद देखने की अपील कर दी। सऊदी सुप्रीम कोर्ट ने मंगल की शाम को रमज़ान का चांद देखने की अपील की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने कहा, रुयत हलाल की मुकामी कमेटियां रसदगाहों में चांद देखने की कोशिश करें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, बरोज़ मंगल 21 मार्च को उमुल कुरा कैलेंडर के मुताबिक 29 शाबान है। यकम शाबान 21 फरवरी को था, जिसके एतबार से मंगल 21 मार्च को 29 शाबान माना जाएगा। इस एतबार से और सुन्नत पर अमल करते हुए उस दिन चांद देखने की अपील की जाती है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मज़कूरा दिन जिसने किसी ने भी चांद देखा तो वो करीब तरीन अदालत में अपनी गवाही रिकॉर्ड करवाए। रियाद म्यूनसिपैलिटी ने मदीनटी एप्लीकेशन का आगाज़ कर दिया। इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज एक प्लेटफॉर्म पर। रियाद म्यूनसिपैलिटी ने मदीनटी एप्लीकेशन का आगाज़ किया जो एक ही प्लेटफॉर्म के ज़रिए ऑटोमेटिक सर्विसेज से फ़ायदा उठाने की इजाज़त देगा। नई एप्लीकेशन रहायशियों और शहरियों को म्यूनसिपैलिटी की अहम तरीन सर्विसेज तक रसाई देगी। मुख्तलिफ मोहल्लों में पार्कों के मकामात की निशानदही, शिकायत करना और उसके अलावा अपॉइंटमेंट्स बुक करना और नकलो हमल के काम से बाखबर रहना, मल्टी मीडिया का इस्तेमाल करते हुए मवासलात की सर्विसेज की इजाज़त दी जाएगी। और इसके अलावा तबाहशुदा जो गाड़ियाँ हैं या मुस्मार करने वाले जो इलाके हैं या बहाली के इजाज़तनामे हैं, तजारती सरगर्मियाँ, ज़मीन पर बाड़ लगाने के अलावा और भी बहुत सी सर्विसेज इसमें फ़राहम की जाएंगी। वसीम अकरम सऊदी अरब में क्रिकेट की तरक्की के ख्वाहिशमंद बाकायदा क्रिकेट टीम बना सकते हैं। पाकिस्तान के साबिक लेजेंडरी फास्ट बॉलर वसीम अकरम सऊदी अरब में क्रिकेट की तरक्की के ख्वाहिशमंद हैं। साबिक पाकिस्तानी कप्तान और फास्ट बॉलर वसीम अकरम का कहना है कि सऊदी अरब अपनी बाकायदा क्रिकेट टीम बना सकता है क्योंकि सऊदी अरब ने बाकायदगी से टूर्नामेंट की मेज़बानी की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक वसीम अकरम चाहते हैं कि क्रिकेट का खेल खलीजी ममालिक में भी फ़रोग़ पाए। वसीम अकरम रवां साल फरवरी में सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में पहली मरतबा के जहाँ उन्होंने सऊदी अरेबियन क्रिकेट फाउंडेशन उनके चेयरमैन प्रिंस सऊद बिन मशाल से मुलाकात की, जिसमें उन्होंने सऊदी अरब में क्रिकेट के मुस्तकबिल पर बात की। इंटरव्यू में वसीम अकरम ने सऊदी अरब में क्रिकेट के उभरते हुए टैलेंट पर बात की और कहा कि उनकी सऊदी क्रिकेटर से तो मुलाकात ना हो सकी लेकिन वो सऊदी अरब में एक मरतबा फिर से आना चाहेंगे।
ننھے عمرہ زائر کی احرام پہننے میں مدد، سیکیورٹی اہلکار کی ویڈیو وائرل۔ سعودی عرب میں ایک ننھے عمرہ زائر کو احرام پہننے میں مدد دینے والے سیکیورٹی اہلکار کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ العربیہ کے مطابق ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مسجد الحرم میں ایک سیکیورٹی اہلکار ایک بچے کی احرام پہننے میں مدد کر رہا ہے۔ بچہ احرام پہن کر اپنے والد کے ساتھ خوشی خوشی جاتا نظر آ رہا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ سیکیورٹی اہلکار نے سب کے دل جیت لیے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی اہلکار زائرین کی خدمت پر مامور ہے، تاہم ان کے انسانیت نواز کردار کو سراہنا سب کا فرض ہے۔ سیکیورٹی اہلکار دھوپ اور گرمی میں ڈیوٹی دے کر زائرین کو سلامتی کو یقینی بنائے ہوئے ہیں، جبکہ وہ مختلف حوالوں سے ان کی خدمت بھی کر رہے ہیں۔ حائل کے گوداموں میں آتش زدگی، 30 لاکھ ریال سے زیادہ کا نقصان۔ سعودی عرب میں حائل کی کمشنری الحائط کے گوداموں میں آگ لگنے سے 30 لاکھ ریال سے زیادہ کا نقصان کا اندازہ ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق الحائط کمشنری حائل شہر سے 250 کلومیٹر جنوب میں واقع ہے۔ یہاں ایک تجارتی مرکز کے گوداموں، بیکریوں اور سینٹرل کولڈ سٹوریج میں آگ لگی تھی۔ محکمہ شہری دفاع نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ آگ سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ سعودی عرب کی سول ایویشن کی جنرل اتھارٹی نے بتایا کہ فروری کے مہینے کے دوران ہوائی جہازوں پر مسافروں کی طرف سے وہ درج کروائی گئی کل شکایات کی تعداد تقریباً 600 تھی۔ ہوائی نقل و حمل کی خدمات فراہم کرنے والے اور ہوائی اڈوں کی درجہ بندی کے لیے انڈیکس کی نگرانی جو کی گئی، سعودی ایئر لائنز وہ سب سے کم شکایات کے ساتھ وہ سامنے آئی ہے۔ 1 لاکھ مسافروں میں سے صرف 12 شکایات ہوئیں اور شکایات سے جو نمٹنے کی شرح تھی اس کی ریزولیوشن کی وہ 98% ہے، جبکہ فلائنا دوسرے نمبر پر ہے۔ فی مسافر 1 لاکھ میں سے 21 نے شکایت کی اور 51% کی ہینڈلنگ کی شرح کے ساتھ رہی۔ فلائی ڈیل تیسرے نمبر پر ہے، جس میں سے 1 لاکھ میں سے تقریباً 26 مسافروں نے شکایت کی۔ ریاض بس سروس کے پہلے مرحلے کا آغاز، کرایہ 4 ریال۔ سعودی عرب ریاض سٹی رائل کمیشن نے دارالحکومت میں کنگ عبدالعزیز پبلک ٹرانسپورٹ منصوبے کے تحت ریاض بس سروس کے پہلے مرحلے کا آغاز کر دیا۔ پہلے مرحلے میں 340 سے زیادہ ماحول دوست بسیں 15 روٹس پر بسیں چلائی جا رہی ہیں۔ سرکاری خبررساں ادارے ایس پی کے مطابق جامع پبلک ٹرانسپورٹ منصوبے کا مقصد ریاض شہر میں آمد و رفت کے مسائل حل کرنا، پبلک ٹرانسپورٹ کو معیاری بنانا اور دارالحکومت کے باشندوں کا معیار بلند کرنا ہے۔ منصوبہ 5 مرحلوں میں نافذ کیا جا رہا ہے۔ رائل کمیشن نے بیان میں کہا کہ ریاض بس نیٹ ورک 1900 کلومیٹر طویل ہوگا۔ 800 سے زیادہ بسیں چلائی جائیں گی۔ 86 روٹس پر چلنے والی بسوں کے لیے 2900 سے زیادہ سٹینڈز ہوں گے۔ بس سروس سے مقامی باشندوں، مقیم غیر ملکیوں کو دفاتر، اسکول، کالجز، یونیورسٹی، ٹریننگ سینٹرز اور تفریحاتی مراکز آنے جانے میں سہولت ہوگی۔ پرائیویٹ کار کا استعمال کم ہوگا، شہر میں رش کم ہو سکے گا۔ ریاض بس سروس کا کرایہ 4 ریال رکھا گیا ہے۔ 6 سال تک کے بچوں کے لیے کوئی ٹکٹ نہیں ہوگا۔ یاد رہے کہ ریاض ٹرین نیٹ ورک جو شہر میں پبلک ٹرانسپورٹ نیٹ ورک کے حوالے سے اہم ہے، 6 روٹس پر مشتمل پروجیکٹ کی کل لمبائی 176 کلومیٹر ہے۔ اس کے 85 اسٹیشنز ہیں۔ ریاض میں ٹرین اور بس پبلک ٹرانسپورٹ منصوبہ کئی مراحل میں مکمل ہوگا۔ 2024 کی چوتھی سہ-ماہی کے دوران نیٹ ورک پوری طرح سے مؤثر ہو جائے گا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار کو سونے کے ریٹ میں استحکام۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 19 مارچ کو سونے کے ریٹ میں استحکام دیکھا گیا۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 209.83 ریال رہی۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونا 239.80 ریال اور 22 کیرٹ 219.82 ریال اور 18 کیرٹ 179.85 ریال میں دستیاب رہا۔ المدینہ ہولڈنگ کمپنی کے ویژنز نے میریٹ انٹرنیشنل ہوٹلز گروپ کے ساتھ وہ ایگریمنٹ کر لیا ہے۔ مدینہ کے کونسل آف دا ریجن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین شہزادہ فیصل بن سلمان کی موجودگی میں کمپنی کے پروجیکٹ نے 8 ہوٹل کے برانڈز کو چلانے کے لیے ایگریمنٹ پر سائن کیے ہیں۔ ایگریمنٹ کے مطابق ریوا ہولڈنگ کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین انجینئر محمد بن صالح الخلیل کی موجودگی میں مسجد نبوی کے مشرق میں واقع منصوبے کے دائرہ کار میں 4.4 ہزار 4400 مہمان نوازی کے یونٹس ہیں وہ چلائے جائیں گے۔ اس معاہدے پر کمپنی کے CEO اور یورپ، مشرق وسطیٰ اور افریقہ میں میریٹ انٹرنیشنل کمپنی کی جانب سے کمپنی کے صدر ستیا آنند نے دستخط کیے۔ 1.5 منٹ کی ویڈیو میں مدینہ منورہ کے پرکشش اور ایمان افروز مناظر۔ سعودی عرب کی وزارت حج اور عمرہ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹس کے ذریعے المدینہ منورہ کے لیے خاص ایک ٹیزر ویڈیو ایک ہیش ٹیگ کے تحت نشر کیا، جسے اس نے ہیش ٹیگ نہ المدینہ کا عنوان دیا ہے۔ یہ ویڈیو 1444 ہجری سال کے رمضان عمرہ سیزن کے آغاز اور رمضان عمرہ کی بکنگ کے اختتام کے موقع پر جاری کی گئی ہے۔ 1.5 منٹ کی اس مختصر ویڈیو میں متعدد منفرد آرٹ پینٹنگز شامل ہیں جو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں اسلامی فن
تعمیر کی ترقی کو ظاہر کرتی ہے۔ اس ویڈیو میں 1404 ہجری سے سعودی دور میں مسجد کے گزرگاہوں، میناروں، صحن اور صاحبانوں کی توسیع کو آرٹ کی شکل میں پیش کیا گیا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔